दोस्तों आज 26 जून है और आज ट्रिपल एच आई से जुड़ी मेगा अपडेट आपको देने जा रहा हूं। थंबनेल में पूरे नाम नहीं आ पाते, बहुत कम जगह होती है। तो ट्रिपल एच, हमास, हिजबुल्ला, हाउथीस जो गजा के लिए जंग लड़ रहे हैं इजराइल से, और आई मतलब इजराइल तो है ही है। सबसे पहले बात हाउथीस की होगी और फिर उसके बाद इस्माइल हानिया की होगी, फिर नंबर 2 जो हिजबुल्ला में अहमियत रखते हैं उनकी होगी। हानिया का एक बयान आया, लेकिन उससे पहले हाउथीस की तरफ से याहिया सारी ने कल रात हिंदुस्तान के टाइम के मुताबिक 12 बजे के बाद एक वीडियो पेश किया अपना, और बताया कि उन्होंने यमनी आर्म्ड फोर्सेस ने एक नई बैलिस्टिक मिसाइल से पहली बार टारगेट किया है, और ये बैलिस्टिक मिसाइल बड़ी खतरनाक है, बहुत ही खतरनाक है, जबरदस्त तरीके से डॉज करती है, स्पीड भी इसकी जबरदस्त है, और ये अपने टारगेट को अचीव करके और तहस नहस करके ही रहती है। यमनी आर्म्ड फोर्सेस के ऑफिशियल मिलिट्री स्पोक्स पर्सन याहिया सारी ने बताया कि इसने एक जहाज को सीधा निशाना बनाया है कल, और इसके बारे में बताया है कि ये नई बैलिस्टिक मिसाइल अरेबियन सी में, अरब सागर में दागी गई, और इसने इजराइल के ही एक जहाज MSC सारा को निशाना बनाया है। और ये मिसाइल कई टेस्ट के बाद अभी रिसेंटली यमनी आर्म्ड फोर्सेस के हाथ में आई है। उम्मीद है कि बहुत जल्द इस मिसाइल की तस्वीरें भी सामने आएंगी। फिलहाल तो ये बयान आया है, क्या वो ऑपरेशन से जुड़ा हुआ वीडियो भी पेश करेंगे, लेकिन अंसरुल्लाह मूवमेंट से जुड़े हुए कुछ एक्स हैंडल्स ने ये एक वीडियो शेयर किया है, अंसरुल्लाह इन्फो, और बाकायदा इनके चैनल्स हैं। इन्होंने लिखा है कि अरेबियन सी में उसी बात को लिखा है, एक शिप को टारगेट किया गया है एक नई मिसाइल से, जो बेहद एक नायाब हथियार है अब यमनी आर्म्ड फोर्सेस के जखीरे में, क्योंकि ये बेहद खतरनाक है। और इन्होंने एक जहाज का वीडियो ऐसे कंटेनर शिप का जो है वो दिया है। अब ये खुदा जाने कि वही है, MSC तो है लिखा हुआ, वही जहाज है जिसको निशाना बनाने का दावा किया गया है, या सिर्फ प्रतीकात्मक है, लेकिन फिर भी इसका आप स्क्रीनशॉट देख रहे थे। इस्माइल हानिया के बयान की बात करते हैं। कल मैंने आपको पहले ही एपिसोड में बताया था कि एक बड़ा हमला हुआ है गजा में, जिसमें हमास के पॉलिटिकल ब्यूरो के चीफ इस्माइल हानिया की बड़ी बहन शहीद हो गई हैं, मारी गई हैं। और जो है इस्माइल हानिया की बहन का हमास से या हमास के पॉलिटिकल विंग से या मिलिट्री विंग से कोई लेना देना नहीं था। तो हानिया ने कहा कि मेरी बहन शहीद हो गई। वो अब हम लोग जर्नलिस्ट हैं, हम लोग तो बताते हैं शहीद कोई, वो कहते हैं इजराइल कहते हैं टेररिस्ट, लेकिन खबर क्या है, हम इन लफ्जों के फेर में अगर ना पड़े। खबर यह है कि इस्माइल हानिया की बड़ी बहन अब इस दुनिया में नहीं रही, और इस्माइल हानिया ने उसके बाद एक बयान दिया है, उसे समझने की बड़ी जरूरत है, और बड़ा अहम बयान है। इस्माइल हानिया ने कहा कि अगर इजरायली दुश्मन ये समझते हैं कि मेरी फैमिली के लोगों को मार देने से वो हमारी पोजीशंस को बदल देंगे, हमारे हौसलों को तोड़ देंगे, हम अपना मकसद बदल देंगे, हम ढीले पड़ जाएंगे, हम मायूस हो जाएंगे, तो ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, और हम बिल्कुल भी झुकेंगे नहीं। मेरी फैमिली के कितने भी लोगों को मार दो, शहीद कर दो, अब वो लफ्ज देख लीजिए, लफ्ज ही देख लीजिए, शहीद कर दो, मेरी फैमिली के शहीद गजा के बाकी शहीदों से अलग नहीं हैं। गजा के तमाम शहीद मेरी फैमिली के शहीद हैं। शहीदों में फर्क नहीं हो सकता, शहीदों का खून रंग लाएगा। ये इस्माइल हानिया का बयान है जो वारफेयर एनालिसिस ने लिखा है। वो ये कहते हैं कि आई रिपीट अगेन एंड अगेन दैट द मार्चेस ऑफ माई फैमिली आर द मार्चेस ऑफ अवर पीपल, कि मैं बार बार ये दोहराता हूं कि मेरी फैमिली के मार्चेस ऑफ माई फैमिली, मेरी फैमिली के शहीद वो हमारे लोगों के शहीद हैं, और हमारे लोगों के शहीद मेरी फैमिली के शहीद हैं। देयर इज नो डिफरेंस बिटवीन द मार्चर्स, दे वर चूजन बाय द मर्सीफुल, और वो रब्बुल करीम की तरफ से चुने गए हैं हमारी जीत का, हमारी फतह का रास्ता हमवार करने के लिए। और शहीदों का खून ये मांग करता है, द ब्लड ऑफ द मार्चर्स डिमांड्स दैट वी डू नॉट कंप्रोमाइज, और शहीदों का खून ये डिमांड करता है कि हम समझौता ना करें, हम जंग को ना रोकें जब तक हम अपनी टारगेट अचीव ना कर लें। वी डू नॉट रिलेंट, वी डू नॉट चेंज, और हम बदले नहीं, हम कमजोर नहीं पड़े, एंड वी डू नॉट डिस्पेयर बट कंटिन्यू ऑन अवर पाथ विद फुल डिटर्मिनेशन, और हम अपनी
جو مقصد ہے اس پر پوری سنجیدگی کے ساتھ آگے بڑھتے رہیں اور اسے انجام دیتے رہیں۔ یہ اسماعیل ہانیہ کا بیان۔ دیکھیے میں پھر یوٹیوب سے کہتا ہوں کہ میں نیوز دیتا ہوں اور نیوز سب کی ہوتی ہے، یا آپ بھی جانتے ہیں، ورنہ آپ اپنے سے نیوز اور پولیٹیکل کیٹیگری ہٹا دیجیے۔ تو یہ نیوز ہے جو بتانا ہے۔ اب حزب اللہ کی بات ہے۔ حزب اللہ کیا کر رہا ہے؟ حزب اللہ کا پہلے آپ ان کے جو ہیں سیکنڈ لیڈر جو ہیں ان کمانڈ حسن نصر اللہ کے، ان کے بیان کے بعد بیان کو سنیں، اس سے پہلے دیکھ لیں حزب اللہ اٹیکس زائنسٹ بیسز۔ یہ ایران کی انا نیوز ایجنسی نے خبر لگائی اور بتایا کہ زبردست طریقے سے حملے کر رہا ہے حزب اللہ اسرائیل کی آرمی بیسز کے اڈوں پر۔ بہت بڑی موومنٹ ہے، ناردرن قبضے والے جو اسرائیل ہے اس طرف بہت ٹینک ہزاروں کے حساب سے فوجی جا رہے ہیں۔ جنگ ممکنہ طور پر، دیکھیے لوگ کہہ رہے ہیں جنگ کب ہوگی؟ ارے یار جنگ ہے، وہاں کوئی کنچے تھوڑے نہ کھیلنے ہیں۔ فوجی جائیں گے، ٹینک جائیں گے، ساز و سامان جائیں گے، ادھر سے ہو رہا ہے۔ انٹرنیشنل پریشر یہ ہے کہ بھائی جنگ نہ ہو، ایسکیلیٹ نہ ہو۔ خیر، اس خبر نے بتایا کہ لبنان کا حزب اللہ زینسٹ رجیم کے کئی ملٹری اڈوں کو تباہ کر رہا ہے، ان پر حملہ کر رہا ہے، اور یہ بیکا ریجن میں ابھی جلدی ہوا تھا، نہ ہی گریشوم علاقے میں ہوا تھا، کئی جگہ پر انہوں نے حملہ کیا۔ یہ کافی بڑی رپورٹ ہے جس پر الگ سے ایپیسوڈ بنایا جا سکتا ہے، لیکن کیا ہو رہا ہے اس کا نتیجہ ایک اسکرین شاٹ دیکھیے۔ آگ ہی آگ لگی ہوئی ہے۔ یہ گلیلی کا علاقہ ہے، اسرائیلی قبضے والے، اور بتایا جا رہا ہے کہ یہ اب حزب اللہ کے ڈرون اٹیک کے بعد پھر سے جل اٹھا ہوا ہے۔ اس بار گلیلی میں یہ گلیلی کے علاوہ دشون علاقے میں بھی جو ہے یہ آگ لگی ہوئی ہے، بڑا نقصان ہو رہا ہے اسرائیل کا۔ حزب اللہ کے جو سیکنڈ ٹاپ لیڈر ہیں شیخ نعیم قاسم، ڈپٹی چیف ہیں یہ، انہوں نے کہا ہے کہ حزب اللہ غزہ کے لوگوں کا سپورٹ جاری رکھے گا تب تک جب تک اسرائیلی اگریشن ختم نہیں ہو جاتا غزہ میں۔ اسرائیل کین ڈیسیو the world with talks of stage 3 and limited strikes۔ اب اسرائیل کہہ رہا ہے نا کہ ہم stage 3 اور limited strikes کریں گے لبنان پر، لیکن قاسم نعیم کہتے ہیں، نعیم قاسم، کہ حزب اللہ will not be deceived and will not support Gaza until victory۔ لیکن حزب اللہ غزہ کی جیت تک، اپنی جیت تک رکے گا نہیں، ہم جاری رکھیں گے۔ اور ہاں، ایک اور بیان میں انہوں نے یہ کہا کہ اسرائیل کو جو کرنا ہے وہ کر لیں، اور ہم بھی وہ سب کریں گے جو ہم کرنا چاہتے ہیں۔ ایک ویڈیو لیک ہو گیا ہے آئی ڈی ایف کے باڈی کیمپ سے، آئی ڈی ایف کے جب مشن چل رہے تھے فلسطین میں، غزہ میں، ابھی 2 روز پہلے 26 جون کی، آج 26 جون کو یہ لیک ہوا ہے، لیکن شاید ایک آدھ دن پہلے کا ہے یہ، اور یہ الجزیرہ کے ہاتھ لگا، جس کی اسکرین شاٹ میں دکھا رہا ہوں۔ اس میں آپ کو ایک بوڑھی خاتون نظر آ رہی ہوں گی۔ اب اس اسکرین شاٹ کو، اب اس فوٹو کو ہٹا دیجیے۔ اصل میں ان کے اوپر ایک اسرائیلی کتا اصلی والا کتا، میں کسی کو گالی نہیں دے رہا ہوں، وہ جو آرمی کے ساتھ کتے ہوتے ہیں نا، ڈاگ اسکواڈ جو ہوتے ہیں، وہ اس عورت پر حملہ کر رہا ہے۔ اور یہ ویڈیو جو لیک ہوا ہے الجزیرہ کے حوالے سے بتایا گیا کہ اس فلسطینی عورت نے اپنا گھر چھوڑنے سے انکار کر دیا تھا جب ملٹری اس کے گھر میں گھسی، سو رہی تھی اور بہت ضعیف۔ تب اسرائیلی آرمی نے، ان کے فوجیوں نے اس خاتون کے اوپر، اس ماں کے اوپر اپنا کتا چھوڑ دیا، اور اسرائیلی کتے نے یا اسرائیلی کتوں نے انہیں نوچا، ان کے گھر میں لوگوں کو نوچا۔ یہ دا موسٹ مورل آرمی کی حرکتیں ہیں۔ اگر موسٹ غلیظ آرمی ہوتی تو کیا حرکتیں ہوتی؟ ابھی فی الحال صرف ٹرپل ایچ آئی نہیں، عراق کی طرف سے بھی ایلات، یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں جاتا ہوا ایک میزائل پروجیکٹائل جس کا اسکرین شاٹ روشنی آپ دیکھ رہے ہیں، یہ اسرائیل کے قبضے والے ایلات علاقوں میں جا کر گرا ہے، اور بتایا گیا ہے کہ یہ عراق کی طرف سے رات مشن انجام دیا گیا۔ الرشش میں، ایلات میں یہ ڈرونز جا کر گرے اور اسرائیلی ٹھکانوں پر انہوں نے نقصان مچایا، اور لگاتار کہا جا رہا ہے کہ لبنان، یمن، ہاؤتھیز، سیریا، یہ سب جو ہے مل کر جنگ لڑیں گے۔ ایک تصویر ہے قدس نیوز نیٹ ورک جو سب سے بھروسے مند ہے فلسطین کا، انہوں نے تصویر پیش کی ہے کہ غزہ کا کیا حال ہو گیا ہے۔ ملبہ ہی ملبہ ہے، جو بلڈنگیں کھڑی بھی ہیں وہ آدھی گر چکی ہیں اور کبھی بھی گر سکتی ہیں، لیکن پھر بھی زندگی چل رہی ہے۔ آزاد بول انڈیا کی اس پیشکش میں اتنا ہی۔ خوش رہیے، سلامت رہیے۔